दिया महाराज। बड़े असमंजस की बात है, हमें ऐसा मालूम पड़ता है कि लड़की हमारे कोई अंश वंश की जरूर है। महाराज तुम्हारे एक सौ एक रानी हती हुई का तुमने जंगल में कटराई दो अब इनके कम उधरिया तक ना है तो तुम्हारे परिवार को तुम्हारे अंश बंध की आई कहां से? ये तो बात सत्य कहते हो। और कोई रानी ने नरवर धाम में न तो पुत्री को जन्म दिया न तो पुत्र को जन्म दिया, जो कि हमें तसल्ली आ जाती। फिर भी ये लड़की मालूम होता है कोई अंश में कोई रिश्ता में ये हमारी लड़की ही हो या बहू हो। ताला खुल कैसे गया? बहू कहां से आई जब तुम्हारे मुसरिया तक ना है? मंत्री सुनो भाई, लड़का हो तो तब है तो बहू होती, जब लड़के ना आई बहू आई कहां से? एक करिश्मा देख करके राजा प्रथम का दिमाग जो है वो चक्कर में आ जाता है और अपनी पहले वाली रानी मंझावती की याद आ गई और राजा प्रथम उस मंत्री से क्या कहने लगे? सुनो मंत्री। कहिए महाराज। अरे कन्या होई या मेरी बहू अलगती होई, हमने सजिया मांगी हम पर पाप भरे नाई जई। अरे जगत देखी नरबर गढ़मा सुन भैयऊ बिरनऊ यादि मंझई बती की आई गई। कई सूरत यौ कई मूरत की मैंने रानी खरीदी, अहिने फाटक खोले मंजा के। अरे उस दिन की सुधी बिरन हुआ भाई लड़ाई थी मंजा पेट पकड़ के रोई। जही दिन रनिया रनिया गई थी बन खड़का बन रोई रोई दुखिया आई कहती रही थी बलवा से नौकर। इसी रानी की सूरत की हमारी मंझावती थी, जिस समय मैंने उसका वनवास किया जंगल के लिए जब जा रही थी, पंडित जी ने मेरी आंखों में पट्टियां बंधवा दी। वो बिचारी हमसे कहने लगी कि महाराज एक बार अपनी आंखों की पट्टी खोलकर देख लो, मैं दोबारा तुमको देखने के लिए नहीं मिल पाऊंगी। तो मैंने क्या कहा? क्या कहा महाराज? अरे कहती रही पटरानी हमारी बलमा पट्टी खोलो चलत की मेरा देख ले। मोरा हल्के हल्के कहने लगी कि चलते समय महाराज एक बार अपने आंखों की पट्टी खोल दीजिए। अरे कहती अती पटरानी हमारी बलमा कोनो दई देव तहिमा गुजर बसर करी डरी। हमसे कहने लगी दोस्त मोरा, हमसे कहने लगी कि महाराज नरबर धाम में आपकी बावनगढ़ में तहसील चल रही है, हमें एक कोना दे दीजिए जिसमें मैं अपना गुजारा कर लूंगी। तो मैंने उससे क्या जवाब दिया? क्या जवाब दिया महाराज? अरे कोनो यकु हम पर मांगती रही हमसे पापी नहीं, मैंने बिसुआ तलक नाई दिन हो। मैंने अपनी रानी को दोष मोरा, मैंने कहा कि कोना तो कोना रहा, तेरे लिए एक बिसुआ जमीन तक नहीं खाली है। फिर उसने क्या जवाब दिया? अरे एक बात पति बलमा बता मैं बांधी बन के बलमा रही तुम्हारी। कहने लगी आज से रानी नहीं हमें अपनी बांधी मानकर नरबर में छोड़ दीजिए, मुझे भंगियों के हाथ में मत भेजिए,
لكن میں نے نہیں اس کی بات پر دھیان دیا ارے باندھی ترنیا باندھی رہی گئی گبراری اونائی تمہیں بنائی ہم رکھی وہ جس سمیں کہنے لگی کہ ہمیں باندھی بن کر رہنے دیجئے میں نے کہا باندھی تو باندھی تجھے میں گبراری کر کے نہیں رکھوں گا پھر بیچاری روتی رہی ارے تن کی اگاری پیٹ کی ٹوٹی میرے سات دن کی گئی لڑائی تھی بھوکی اس سمے میں نے بنواس کیا تھا بھنگیوں کو سونپ دیا اس کو معلوم ہوا تو بیچاری نے سات دن پہلے سے ان پانی کرنا ہی چھوڑ دیا پھر کیا ارے تن کی اگاری پیٹ کی ٹوٹی میری سات دن کی گئی لڑائی تھی بھوکی سات مہینہ کو للہ پیٹ ماں پیٹ پکرے پکرے دکھیا روئی روئی کہی گئی بیری بلمو ہمارے تم پھر دیکھنا ہی پائی ہوں کری آدھی پرانی بھائی آپ پرتھم رو میں روئی روئی دکھیا ہوئی گئے جائی بے کرنیا گئی چلی ہمیں ملی نائی روئے او کام نائی چلی ارے لکھے گوٹائی آدھی مٹی نائی سنا بھائی اوپر لہوں کہو برمہ کلم جلائی دائی ہری کرن بھائیا خود مالک جی روپیا بیس نیوتے ماں دعا گو سائیا پائی پیرن ماں گئی جوڑی امر ہوئی دیکھو ان کے بھائیا بھائین کی پڑھ لکی للہ جب سیانے ہوئی بھائی نام چلائی اپنے مائیا بابولا کو دیہی نام چلائی بھائی آج جگمہ تمہارو ارے روئے پیٹے سے کامنائی چلی میرے منتری للہ یہ اب بیٹھائیں بھائی آج بنگلہ ماں ارے تم نیرا موہی चचा सुन ले तू तो दया धर्म नाई कहुआ हो माई नरवर मां अरे दया आई गई आई काली चरण का नारायण पुरवा दई दे दस रुपया है नेउते मां अरे नारायण पुरवा मां कोठी चमकई कोई दूजी को नाई भैया की है करवैया ارے بڑے دنوں نہ سے آسا لگی تھی نرائن پروا راکے سبابو نے دکھلائی دو دس روپیا پیتے گا ببر سیر نامی کے जानी सबेरे बनवास होई सीता नहीं जानी हमें दुख अपार होई पलटब नहीं जानी हम राजपाट हार जाए द्रौपदी नहीं जानी मेरी सभा बीच लाज जाई रावण नाई जानी सवेरे मेरो काल होई सिंधु नदी पे मेरी प्रजा रो बड़ाली होई